असलम बेटा, तुम आ गए। सलामत करता हूँ अब्बाजान। जीते रहो, जीते रहो। तुम्हारा इंतजार कर रहा था। रसूल करीम की जिंदगी का आज बहुत दिलचस्प बाब देखा था। ख्वाहिश है कि तुम्हें भी सुनाऊं। कॉलेज से आने में बड़ी देर कर दी। जी हाँ, जरा लाइब्रेरी चला गया था। प्रोफेसर साहब की दिखाई हुई फिल्म ने मेरे दिल में जुस्तजू की एक नई तेजी पैदा कर दी है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अब तो जहाँ कहीं मालूमात की रोशनी नजर आती है, मेरे कदम खुद ब खुद उसी तरफ को उठने लगते हैं। हो तो बैठ जाओ। आज मैं तुम्हारी इस जुस्तजू को एक नई राह दिखाऊंगा। अभी बरखुरदार ने कपड़े तक तो बदले नहीं और आप उसे ले बैठे। मैं कहती हूँ उसे खाना तो खा लेने दीजिए। अम्मी जान, मौजू बेहद दिलचस्प है, मैं खाना यहीं खा लूंगा। नजमी, ओ नजमी। जी भाईजान। मेरा खाना यहीं ले आओ। अच्छा भाईजान, तुम दोनों बाप बेटों को कोई मस्जिद अलॉट हो जाती तो अच्छा था। मैं तो जाती हूँ। नहीं नहीं अम्मी जान, आपको मेरी कसम न जाइएगा, नहीं तो हम इस घर को ही मस्जिद बना देंगे। हाँ मरियम, बैठ जाओ। आज मैं रसूल करीम के हालात जिंदगी बताने के साथ साथ ये भी वाजे कर देना चाहता हूँ कि इस्लाम इंसानी जिंदगी पर किस तरह असरअंदाज होता है। नजमी, लैला बेटी को भी बुला लो। क्या बातें करते हो जी? लैला तुम्हारी लाख भतीजी सही, पर वो असलम की मंगेतर भी तो है। हाँ अब्बाजान, लैला आपा भैया के सामने आने से कतराती हैं। इसमें शर्माने कतराने की कोई बात नहीं, तुम जाकर उसे ले आओ। लैला बेटी, आओ आओ, शर्माओ नहीं। सलाम करती हूँ तायाजान। जीती रहो, जीती रहो। आओ बैठो। अब तो सभी आ चुके अब्बाजान, अब तो बताइए ना। तो सुनो बेटा, मुसन्निफ लिखते हैं रब्बुल आलमीन ने अपने रसूल पाक को किसी एक कौम की तरफ नहीं बल्कि सारे आलम की तरफ सरापा रहमत बनाकर भेजा था। इस मासूम यतीम ने बीबी हलीमा का दूध पिया। 4 बरस की उम्र में माँ की शफकत सर से उठ गई। 8 बरस के सिन में दादा का साया जाता रहा। 25 बरस की उम्र में हजरते खदीजा से शादी हो गई। 35 बरस की उम्र में सैलाब के सदमा से काबतुल्लाह की दीवारें फट गईं। दोबारा तामीर के बाद हजरे अस्वद की अपनी जगह पर कायम करने के वक्त कबीलों में झगड़ा खड़ा हो गया। 4 दिन तक यही आलम रहा। आखिर आपकी दानाई ही काम आई। हुजूर पुर नूर ने अपनी चादर बिछाकर हजरे अस्वद को उसमें डाल दिया और सब कबीलों के सरदार हुजूर चादर को एक साथ उठाकर उसकी असली जगह पर ले आए और खुद सरवरे कायनात ने अपने दस्ते मुबारक से उसे उठाकर उसके मकाम पर कायम करके उठने से पहले ही ये खूंखार जंग का खात्मा कर दिया। और फिर 40 बरस की उम्र में गारे हिरा से हिदायत, अदल और सदाकत की वो रोशनी नमूदार हुई जिसने दुनिया के हर गोशे को मनव्वर कर दिया। जुए की बिसातें उलट गईं, शराब के खुमर टूट गए, इख्तलाफात मिट गए, बिछड़े दिल मिल गए और तौहीद की एक ही आवाज से शिर्क छट गए, बुत टूट गए। सब एक ही रिश्ता अबूदियत में जकड़े गए, एक ही माबूद हकीकी के आगे सरे नयाज खम हो गए। कुरान पाक ने ऐलान कर दिया कि रास्ते सिर्फ 2 हैं। ईमान का रास्ता यह है कि हर पैगंबर को खुदा की तरफ से, और कुफ्र का रास्ता यह है कि सबका या किसी एक का इनकार कर दो। यही था दीन, यही था इस्लाम। लेकिन दीन के लिए इस्लाम का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया गया? इस्लाम के मायने हैं किसी बात का मान लेना और मानकर फरमाबरदारी करना। बहुत खूब। तो कुरान पाक के फौरी ऐलान का नतीजा क्या निकला? यही कि बुत परस्तों ने जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुतों की तकजीब करते हुए देखा तो मुखालफत का पहाड़ खड़ा कर दिया। किसी ने हुजूर को पत्थरों से नवाजा, किसी ने चेहरे मुबारक पर कीचड़ फेंकी, किसी ने लाठियों की बारिश शुरू कर दी। पीटने वाले इस कदर पीटते कि खून मुबारक जूतों के तलुओं में जम जाता, मगर हुजूर का इस्तकलाल, अज़्म और हिम्मत कभी कम न। कोई उन्हें काहन कहता, कोई शायर पुकारता, कोई उन्हें मजनू कहता, कोई साहिर का लक़ब देता। आखिर इसी मजनू और साहिर की आवाज पर ख्वाबीदा बेदार हो ही गए। इसी काहन और शायर को रब्बे जुल जलाल ने इंसानियत के सबसे बड़े मर्तबे से नवाजा
اور انہیں جسمانی معراج کی ایسی سعادت بخشی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ مکہ سے مدینہ شریف کی طرف ہجرت فرمائی، اور اسی ہجرت کے توسل سے سن ہجری کی بنیاد رکھ دی گئی۔ حضور نے فرض ہو جانے کے بعد ایک مرتبہ حج اور اس سے پہلے 2 بار طواف کعبہ کیا تھا، اور اسی توحید کا علم بلند کرنے کے لیے حضور نے بذات خود غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ خندق، غزوہ خیبر کے علاوہ کم از کم 25 غزوات میں شرکت کی۔ 63 برس کی عمر میں کل 14 دن بیمار رہنے کے بعد وہ آفتاب غروب ہو گیا، جس کی روشنی نے تمام عالم سے گناہ کی تاریکیاں دور کر دی تھیں۔ حضرت عمر وصال کا یقین نہ کرتے تھے، حضرت عثمان بالکل گنگ ہو گئے، حضرت علی جہاں بیٹھے تھے بیٹھے رہ گئے، اور آخر حضرت ابو بکر کے مضبوط دل نے رنج و علم کے اٹھتے ہوئے طوفان میں ایمان کی ٹمٹماتی ہوئی قندیل کی لو کو اسی نور کی پھر سے جلو دے دی، جس کا ظہور انسانیت کی ہدایت کے لیے فیضان خداوندی سے ہوا تھا۔ ابا جان، کیا اسلام کی دعوت ایک مذہبی عقیدے یا گروہ بندی کی دعوت نہ تھی؟ نہیں بیٹا، اسلام کی آمد حقیقتاً ایک اجتماعی اعلان کی دعوت تھی، اور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذاتی انتقام، حسد اور عداوت کے جذبات سے پاک ہو کر ایک متوازن اجتماعی نظام قائم کر دیا، جس میں تمام انسانیت کے لیے ایک مجموعی فلاح موجود تھی۔ اسلام نے دراصل جو معاشرہ قائم کرنے کی تعلیم دی، اس نے قوم کے ہر بیٹے کو ایک اچھا بھائی، اچھا دوست، اچھا باپ، نیک ہمسایہ، اچھا شہری اور ایک اچھا انسان بنا دیا، اور قوم کی ہر بیٹی کو ایک اچھی بہو، کامیاب بیوی اور ایک ہوش مند ماں کا مرتبہ دیا۔ یہی وہ پیغام حق تھا جسے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے لبیک کہا تو اسلام نے انہیں صدیق بنا دیا، اور خلیفۃ الرسول کی مسند پر بٹھا کر عرب، عراق، شام اور مصر کو ان کے زیر نگیں کر دیا۔ حضرت عمر ابن الخطاب نے اس دعوت کو قبول کیا، اسلام نے انہیں فاروق بنا دیا، اور قیصر و کسریٰ کے تاج شاہی ان کے قدموں میں لا ڈالے۔ حضرت عثمان بن عفان نے اس دعوت کو اپنایا، اسلام نے انہیں غنی کی لقب سے نوازا، اور انہیں یتیموں کی پرورش کرنے والا بنا کر سلطنت اسلامیہ کو نئی وسعتیں دے دی۔ حضرت علی ابن ابی طالب نے یہ دعوت قبول کی، اسلام نے انہیں محافظ رسول، فاتح خیبر، شیر خدا، امیر المومنین اور باب مدینۃ العلم کے خطاب سے نوازا۔ خالد بن ولید نے اس دعوت میں شرکت کی تو بنی مخزوم کے اس فولادی انسان کو سیف اللہ کا مرتبہ دے کر انہیں دمشق، شام اور عراق کا فاتح بنا دیا۔ جنگ سلاسل میں خالد بن ولید کے یہ الفاظ آج بھی ہمارے کانوں میں گونجتے ہیں، ہم کیا ہیں؟ صرف اللہ کی مرضی کو دنیا پر پھیلانے والی۔ یہ امانت ہمارے سپرد ہوئی ہے، اگر ہم اس امانت کو پورے طور پر ادا کر گئے تو اللہ کی رضامندی حاصل کر گئے، ورنہ صراط مستقیم سے دور جا پڑے۔ حضرت عمرو بن عاص نے اس پیغام توحید کو اپنایا تو ان کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کو مسلمہ حقیقت بنا دیا کہ 1000 لائقوں کے مر جانے سے اتنا نقصان نہیں پہنچتا جتنا کہ ایک نالائق کے صاحب اختیار ہو جانے سے۔ اور یزید ایک ایسا ہی نالائق حکمران تھا جس کے صاحب اختیار ہو جانے نے عالم اسلام کو دنیا کے سب سے بڑے المیاں سے دو چار کر دیا، اور ساتھ ہی تباہی اور بربادی کی ایسی نہ رکھ دی جس نے اسلامی عمارت کی بنیادوں کو متزلزل کر دیا۔ تاریخ کا یہ سب سے بڑا سانحہ پیش بھی آیا تو خاتون جنت کے لال کو، فاتح خیبر کے جگر گوشے کو، رسول خدا کے نواسے کو، جوانان جنت کے سردار امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو